अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम डॉक्टर अहमद खलील ख़ान है। मैं सियासत पे कभी इतनी खुल के बात करता तो नहीं हूँ, ना ही ये मेरा कोई पसंदीदा टॉपिक है। लेकिन मैं सोच रहा था कि ये जमहूरियत है क्या, और इसका ख़ास तौर पे हमारे माशरे में या हमारी अक़दार में या हमारे सोशल सेटअप में हमें क्या फ़ायदा है या क्या फ़ायदा हुआ है कभी। देखें, जमहूरियत का मतलब जहाँ तक मैं समझा हूँ या उर्फ़ आम में यही है कि अवाम की या जमहूर की हुकूमत, जमहूर या अवाम के नुमाइंदों के ज़रिए और अवाम के लिए। लेकिन आप मुझे बताएं, इस मुल्क की जमहूरी तारीख़ में कब एक ऐसा जमहूरी लीडर या ऐसी हुकूमत आई है जो अवाम की नुमाइंदा हो या जिससे अवाम को कोई फ़ायदा हुआ हो, या उसमें असम्बलियों में जाने वाले जो लोग हैं, जो जिन्हें हम मुंतखब करके भेजते हैं, वो अवाम में से हों। आजकल के हालात देख लें आप कि अगर किसी ने MNA का इलेक्शन लड़ना है तो कम से कम उसके पास 10 करोड़ रुपया होना चाहिए, तब वो इलेक्शन का सोच सकता है, कॉन्टेस्ट करने का। जीतना और हारना तो ये बात की बात है। और आपको लगता है कि जिस आदमी के पास 10 करोड़ सिर्फ इसलिए होगा कि वो इलेक्शनों पे लगा सके अपनी तमाम तर ज़रूरियात से बालातर होके, तो क्या वो आम आदमी होगा? और अगर वो आम आदमी नहीं होगा तो वो आम आदमी के दर्द, उसकी तकलीफ़ों को किस शिद्दत से महसूस करता हो। मैं ये नहीं कहता कि अमीर होना बुरी बात है, ना ही मैं ये कहता हूँ कि अमीर लोगों का असम्बलियों में आना बुरी बात है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अमीर लोगों का असम्बलियों में आना ये कहाँ तक जायज़ है? और यही होता है। मुझे कोई एक ट्रू लीडर बता दें जो छोटे घर से निकला हो, जो पूरे प्रोसेस से नारे लगाता, लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा करता, अपने विजन को आगे बढ़ाते हुए, और लोगों ने फिर उसके विजन को पसंद करके और उसे कहीं किसी जगह पे, किसी लीडरशिप पे पहुंचा दिया हो, इलेक्शनों में जितवा दिया हो, और उसके बाद वो असम्बली में बैठ के लोगों की आवाज़ बना हो। पूरी तारीख़ में कोई एक आदमी बता दें। हम जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद को बहुत बड़ा अवामी लीडर मानते हैं, लेकिन क्या वो भी आम आदमी थे? क्या उन्हें भी आम आदमी का सच्चा नुमाइंदा कहा जा सकता है? नहीं। मैं समझता हूँ हमारे यहाँ ट्रू लीडरशिप, आम आदमी की लीडरशिप जनरेट ही नहीं होने दी गई। हमेशा से इक़्तिदार, चाहे किसी भी सूरत में हो, चाहे वो जमहूरियत की सूरत में हो, चाहे किसी और सूरत में हो, मार्शल लॉ की सूरत में हो, किसी भी सूरत में हो, वो अशराफिया ही के घर की लोंडी रहा है। वो आम आदमी तक कभी पहुंचा ही नहीं। आम कारकुन या आम आदमी बेचारा, मैं सीधी सी मिसाल देता हूँ, चलें इमरान खान की मिसाल ले लें। बेशक वो भी आम आदमी नहीं था, लेकिन वो कोई एक अशराफिया, एक ख़ास एलीट का नुमाइंदा भी कभी नहीं रहा। ठीक है, उसकी एक स्ट्रगल है, उसकी एक स्ट्रगल जो खेल के मैदान से शुरू हुई, फिर वो सोशल वेलफेयर के कामों में और शौकत खानम जैसे अस्पताल को बनाने में उसने अपने आप को मनवाया, और उसके बाद फिर उसने एक अलहदा, एक जुदा गाना शख्सियत के तौर पे, जुदा गाना विजन, एक प्रोग्रेसिव विजन, और उसके बाद एक इस्लामिक वैल्यूज़ से जुड़ा हुआ प्रोग्रेसिव विजन ज़रूर दिया। लेकिन उसकी भी मजबूरी यही रही कि जब उसे इक़्तिदार में आना पड़ा तो उसे भी ATM मशीनों की ज़रूरत पड़ी। उसे भी ऐसी अशराफिया ने हाईजैक कर लिया और उसे समझ आ गई कि इस अशराफिया, इस पैसों की ATM मशीनों, इन मफाद परस्त टोलों की बैसाखियों के बग़ैर मैं इस मुल्क में शायद मरते दम तक वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर ना बैठ सकूं। और उसे उनकी बैसाखियाँ लेनी पड़ी, किसी भी तरह, किसी इदारे की मदद से हों या वो ख़ुद मफाद परस्त लोग ख़ुद उसके साथ मिल गए हों, लेकिन उसे भी वो बैसाखियाँ लेनी पड़ी, और आखिर आज वो उसका खमियाजा भुगत रहा है। इससे पहले जब भी हुआ, अगर किसी को 2/3 मेजॉरिटी भी मिली, जैसे कि नवाज शरीफ साहब को तकरीबन 2 दफ़ा 2/3 मेजॉरिटी मिली, लेकिन उस 2/3 मेजॉरिटी की असम्बली में भी 1% भी आम आदमी के नुमाइंदे नहीं थे। तो ये जमहूरियत जो है, चाहे पाकिस्तान में असम्बलियों में बैठी हो, जमहूरियत के नाम पे अशराफिया इक़्तिदार में रहता है, मार्शल लॉ के नाम पे अशराफिया एक ख़ास मफाद परस्त टोला, जिनके अपने मफाद सबसे ऊपर होते हैं, वो इक़्तिदार में रहते हैं, चाहे कोई भी पार्टी हो, कोई भी नज़रिया हो। और नज़रिया तो इनका हर साल 1.5 साल के बाद, हर हुकूमत में हर घंटे बाद बल्कि बदलता रहता है।
تو کوئی نظریاتی لیڈر نہیں ہے. نظریہ ہے پیسہ، نظریہ ہے اپنے کاروبار اور اپنے خاندانوں کے کاروبار کا فروغ، اور نظریہ ہے اپنے مفادات کا تحفظ. پاکستان، میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی یہ سب غدار لوگ ہیں، یہ سب اپنے ملک سے یقیناً شاید مجھ سے ہم سب سے زیادہ محبت بھی کرتے ہوں، لیکن اس سے زیادہ جو ہے وہ ان کو اپنے مفادات، اپنی فیملی کے بزنسز ان کو زیادہ پیارے ہیں. آپ دیکھ لیجئے، یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت میں ہی فائدہ ہے. ارے بھائی، جمہوریت میں ضرور فائدہ ہوگا، لیکن یہ بات مسلمہ ہے کہ آپ لوگوں کو اور آپ کے خاندانوں کو اور آپ کے بچوں کو جمہوریت میں ضرور فائدہ ہے، بے شک ہے فائدہ. اور جن کو جمہوریت میں نہیں ہوتا فائدہ، وہ ماشاء اللہ سے فائدہ اٹھانے لگ جاتے ہیں، کسی اور طرز حکومت سے فائدے اٹھانے لگ جاتے ہیں. ایک دفعہ کسی نے بڑی خوبصورت بات کی تھی پچھلے دنوں، آپ نے سنا ہوگا کچھ سال پہلے کہ جی کراچی کے ساحل کے پاس کہیں بہت بڑی خوشخبری ملنے والی ہے اور کوئی تیل نکلنے والا ہے اور یہ اور وہ. تو حسن نثار نے شاید بڑی اچھی بات کی تھی کہ اس ملک میں جب تک نظام تبدیل نہیں ہوتا، اس ملک کے ہر چوک سے بھی اگر تیل کے کنویں نکلیں گے نا، عوام کو کچھ نہیں ملے گا. یہی اشرافیہ ہوں گی جو کسی نہ کسی پارٹی میں کسی نہ کسی طریقے سے، کسی نہ کسی طرح سے اقتدار کے ایوانوں میں پہنچ جائیں گے اور اس کے مزے لوٹیں گے. عوام تک وہ بالکل نہیں ملے گا. جانا ہوتا، عوام تک ملنا ہوتا تو اس ملک میں ابھی بھی بہت دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں، ایسی بات نہیں ہے، لیکن وہ عوام کے لیے نہیں ہے. اور دوسری بات، عوام ذہنی طور پہ محکوم ہے، کیونکہ صدیوں سے غلام رہے ہیں، آج بھی محکوم ہے اشرافیہ کے. عوام کو کوئی ایک غریب آدمی کا بچہ اگر کوئی بڑی ویژن کی بات کرے، کوئی لیڈرشپ اس میں نظر آئے، تو عوام کا پہلا طرز عمل یہی ہوتا ہے کہ یہ غریب کا بچہ ہے، شریف آدمی ہے، اس کا تو کام ہی نہیں ہے سیاست میں. تو آپ مجھے بتائیں، کیا میں یا آپ میں سے کوئی چاہے بہترین ویژن اور لیڈرشپ صلاحیتوں کے ساتھ اگر الیکشن کنٹیسٹ کرے تو کیا لوگ اسے ووٹ دیں گے؟ نہیں دیں گے، جب تک وہ ایک خاص خاندان کا ٹیگ نہ لگا ہو اس کے ساتھ، ایک خاص جو ہے وہ ایک پورا سسٹم، پیرل سسٹم جو ہے کرپشن کا اور اور ایلیٹ کلاس کا، وہ اس کو سپورٹ نہ کر رہا ہو. تو یہ ہمیں بھی سوچنا ہے کہ کیا یہ جمہوریت، یہی جمہوریت چاہیے ہمیں، یہی شکلیں چاہیے بار بار، اور یہ شکلیں نہیں تو ان کے بچے، ان کے پوتے، ان کے نواسے، یہی ہمیں چاہیے ہمارے حکمرانوں کی شکلوں میں، یا کوئی اور لیڈر جیسے کہ کسی نے جرت کی، عمران خان جیسے نے، وہ آیا بھی صحیح، لیکن میں بالکل یہ بات ماننے کے لیے تیار ہوں کہ میں نے اسے سپورٹ بھی کیا، ہم سب نے، بہت زیادہ لوگوں نے سپورٹ کیا، لیکن اس سے یہی غلطی ہوئی کہ وہ اسی اشرافیہ کے چنگل میں پھنس گیا، اسے اس کی بیساکھیوں کی ضرورت پڑی، اور آج وہ بھی ناکام ہو گیا ہے. اور وہی لوگ، وہی شکلیں، مختلف نظریات، مختلف باتیں اور مختلف وعدے لے کے دوبارہ سے ہمارے سامنے ہیں. ہم ان کے بچوں اور پھر ان کے بچوں کی غلامی کرنے کے لیے تیار ہیں. تو یہ اب ہمیں سوچنا ہوگا کہ کیا یہی جمہوریت چاہیے، اسی طرح کی جمہوریت چاہیے، اور اگر اسی طرح کی جمہوریت چاہیے تو پھر ہم شکایت کیوں کرتے ہیں؟ ہم غلام تھے مغلوں کے اور پھر انگریزوں کے اور پھر اب اس جمہوریت کے یا اس طرح کے نظام یا طرز حکمرانی کے. تو اگر ہم ٹرو لیڈرشپ چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے اندر سے، عوام کو اپنے اندر سے لیڈرز جنریٹ کرنے پڑیں گے، ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا اور پھر ان کو سپورٹ کرنا پڑے گا آگے ایوانوں تک پہنچانے کے لیے. اللہ ہمارے ملک کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو.